ये देखिए जी, मेरे पीछे पिज़्ज़ा और उसके अलावा ये देखिए फूड बेसिक्स, इसकी मैं बात कर रहा था। ये ग्रोसरी स्टोर है और बहुत अच्छे रेट पे यहाँ पे ग्रोसरी मिलती है। और मेरे पीछे ये देखिए जो नज़र आ रहा है, ये है ईस्ट यॉर्क मॉल की पार्किंग है। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे, ठीक ठाक होंगे और मेरे चैनल को आप एंजॉय करते होंगे। आज मैंने सोचा कि आप लोगों के लिए एक ऐसी इंफॉर्मेटिव वीडियो बनाऊं ताकि कोई भी इधर आने वाला हो या कि कोई भी यहाँ कनाडा का उम्मीदवार हो तो उसको बहुत फ़ायदा हो जाए। तो मैंने सोचा कि आप लोगों को कुछ इन्फॉर्मेटिव वीडियो बना के दे दूं, और वो मैंने ये सोचा कि सबसे पहले आपको ये इस बात का इंफॉर्मेशन देते हैं कि हाउ टू लीज और रेंट एन अपार्टमेंट इन कनाडा। तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले मेरी रिक्वेस्ट ये है कि आप लोग अपने साथ एक पेंसिल और पेज रखिए ताकि आप लोग इसको नोट करते जाए, क्योंकि ये बहुत इंफॉर्मेटिव वीडियो है। तो सबसे पहले बात तो ये है कि लीज़ होती क्या है। लीज़ एग्रीमेंट जो है ये एक्चुअली इट इज़ अ कॉन्ट्रैक्ट बिटवीन टू पार्टीज़। एक होती है लैंडलॉर्ड और दूसरी होती है जो लीज़ होल्डर है या टेनेंट्स जिसको बोलते हैं। तो ये दोनों जो इनके दरमियान ये कॉन्ट्रैक्ट होता है। इसके दो टाइप्स है, एक है लीज़ और एक होती है सब लीज़। तो लीज़ का मतलब ये है कि आप डायरेक्ट जो है टेनेंट, एज अ टेनेंट आप डायरेक्ट कनेक्ट करते हैं और डायरेक्ट एग्रीमेंट बनाते हैं जो लैंडलॉर्ड होता है आपका। लेकिन जो सब लीज़ होता है, सब लीज़ का मतलब ये है कि एक टेनेंट ने ऑलरेडी जो है ऑलरेडी उन्होंने एक लीज़ ली है अपार्टमेंट लीज़ पर, लेकिन वो उसको सब लीज़ सेकंड टेनेंट के लिए देना चाहता है, तो उसको कहते हैं सब लीज़ या सब लेट। अच्छा भाई, तो सबसे पहले तो हम इस पे बात करेंगे कि लीज़ की रिक्वायरमेंट क्या है। लीज़ आपको अगर कोई लैंडलॉर्ड कोई अपार्टमेंट लीज़ पे देना चाहते हैं, व्हाट डू दे रिक्वायर फ्रॉम यू। सबसे पहले तो आपको वो रेंटल एप्लीकेशन देते हैं। रेंटल एप्लीकेशन उनके वेबसाइट पे होता है और हम वेबसाइट को भी डिस्क्रिप्शन में डालेंगे, कहाँ कहाँ से आप सर्च कर सकते हैं और वो आप डिस्क्रिप्शन में देखिएगा। लेकिन सबसे पहली होती है रेंटल एप्लीकेशन, मतलब आपको एक पूरी एप्लीकेशन होती है जिसमें आपकी डिटेल इन्फॉर्मेशन वो मांगते हैं, फर्स्ट नेम, लास्ट नेम, एड्रेस, करंट आप कहाँ पे रह रहे हैं, कहाँ से आ रहे हैं, आपकी फैमिली की इन्फॉर्मेशन, कितने लोग रहेंगे उसमें, और क्या आपके पास पेट होगा या नहीं होगा, वो सब कुछ डिटेल आप रेंटल एप्लीकेशन में डालेंगे। तो वो आप जब सबमिट करेंगे तो उसके साथ साथ आपको सबमिट करना होगा लेटर ऑफ एम्प्लॉयमेंट। मतलब वो लैंडलॉर्ड जो है वो आपका देखना चाहता है कि आपके पास जॉब है कि नहीं, इनकम कहाँ से आ रही है, क्या आप टाइमली मैनर में आप रेंट पे कर सकेंगे कि नहीं। क्योंकि एक और बात मैं आपको बताऊं, यहाँ पे जो आप एज अ टेनेंट किसी अपार्टमेंट में रहते हैं तो ओंटारियो प्रोविंस का ये लॉ है कि आपको जो है वो लैंडलॉर्ड धक्का मार के नहीं निकाल सकता। तो एक दफ़ा आप एंटर हो गए तो बहुत मुश्किल से वो आपको निकाल सकता है, लेकिन वो आपको एज सच नहीं निकाल सकता। उसके लिए बहुत टाइम और प्रोसेस चाहिए होगा। तो इस वजह से जो लैंडलॉर्ड है वो मेक श्योर करता है कि इस बंदे के पास सैलरी आ रही है, इनकम इसकी आ रही है, ताकि ये हमें टाइम पर जो है ना रेंट दे सके। वरना अगर कोई नहीं दे सकता तो वो बड़े मसले में पड़ जाएंगे। तो ये एक छोटी सी बात करनी थी आपको। उसके अलावा आपकी वो क्रेडिट रिपोर्ट हिस्ट्री देखते हैं। क्रेडिट हिस्ट्री का मतलब ये है इन शॉर्ट टर्म, वैसे तो इस पर पूरी अलग वीडियो बन सकती है, लेकिन क्रेडिट हिस्ट्री ये है कि आप जो यहाँ पे स्पेंड करते हैं, और आपको यूजुअली बैंक से जब में आप अकाउंट खोलते हैं तो आपको एक डेबिट कार्ड मिलता है और दूसरा क्रेडिट कार्ड मिलता है। तो क्रेडिट कार्ड जो होती है वो एक क्रेडिट कंपनी होती है, जो ऐसी वीज़ा है, मास्टर कार्ड है, अमेरिकन एक्सप्रेस है, वगैरह वगैरह। उनसे आपको एक अमाउंट मिलता है और आप उसको यूज़ करते हैं। जैसा आप न्यू इमिग्रेंट हो या इंटरनेशनल स्टूडेंट हो तो आपको मे बी 500 का लिमिट मिले, $1000 का लिमिट, तो आप उसको यूज़ करते हैं। जैसे आप उसको यूज़ करते हैं तो
تو آپ جیسے کریڈٹ ہسٹری کو یوز کرتے ہیں تو اور پھر آپ اس کو پے آف کرتے ہیں منتھلی، تو وہ آج سے آپ کی کریڈٹ رپورٹ ہسٹری بنتی ہے، تو جیسے گڈ ہوتی ہے، فیئر، گڈ، ایکسیلنٹ، تو وہ جیسے آپ کی اچھی ہوتی ہے، بڑھتی ہے، تو لینڈ لارڈ آپ کو زیادہ پریفر کرتے ہیں کہ آپ کو آسانی سے وہ دے دے۔ کریڈٹ ہسٹری کے بعد ہوتی ہے آپ کو اس کے ساتھ آپ کو گورنمنٹ آئی ڈی بھی جو ہے نا سبمٹ کرنا پڑتا ہے، چاہے آپ کا ڈرائیونگ لائسنس ہو، آپ کا پی آر کارڈ ہو، آپ کی پاسپورٹ ہو، وہ آپ اس کو سبمٹ کرتے ہیں کیونکہ اس میں پکچر آئی ڈی چاہیے ہوتی ہے۔ اس کے علاوہ آپ کو پے اسٹب دکھانا پڑتا ہے، مطلب آپ جہاں پہ جاب کرتے ہیں وہاں سے آپ کو جو پے ملتی ہے اس کا منتھلی جو ریکارڈ ہے پے اسٹب وہاں سے ملتا ہے آپ کو، تو وہ آپ کو شو کرنا پڑتا ہے۔ اور اگر آپ نیو امیگرینٹ ہے، آپ نیو انٹرنیشنل اسٹوڈنٹ ہے، تو اٹ مینز آپ نے تو جاب کیا ہی نہیں یہاں پہ، آپ کا بھی تو 1-2 دن ہوئے ہیں، 1 ہفتہ ہوا ہے آپ کینیڈا میں آئے ہیں، تو آپ کہاں سے پے اسٹب دیں گے؟ تو پھر آپ سے وہ بینک اسٹیٹمنٹ مانگتے ہیں، یا اس کو کہتے ہیں پروف آف ایکویٹی، مطلب آپ کے پاس کتنا ذخیرہ ہے پیسہ کہ آپ اس کو ایٹ لیسٹ 6 منتھس یا 1 سال تک آپ کو پے کر سکیں۔ اگر آپ کے پاس جاب نہیں بھی ہے تو آپ اپنے ملک سے، اپنے دیش سے کتنا پیسہ لائیں یہاں پہ کینیڈا میں، تاکہ آپ ان کو دکھائے تاکہ ہاں اگر مجھے جاب نہیں ملتی پھر بھی میں آپ کو رینٹ دے سکتا ہوں، تو آپ کو اس کو بینک اسٹیٹمنٹ دکھانی ہوتی ہے یا پروف آف ایکویٹی۔ اچھا بھائی، نیکسٹ جو ہے ہم بات کریں گے لوکیشن کی۔ آپ نے لوکیشن کیسے ڈھونڈنا ہے؟ لوکیشن میں آپ نے کیا دیکھنا ہے؟ آپ مین ڈاؤن ٹاؤن میں رہنا چاہتے ہیں، جیسے ہم نے آپ کو ویڈیو میں دیکھا تھا ٹورانٹو ہاربر فرنٹ، اچھا وہ لیک شور کے اوپر ہے، ادھر سے آپ اونچی بلڈنگ ہے، آپ جائیں گے آپ کو بہت حسین نظارہ آئے گا، آپ کو ادھر سے ایک لیک انٹیریو ایک سائڈ سے نظر آئے گا، ساؤتھ پہ، نارتھ پہ آپ کو ٹورانٹو ڈاؤن ٹاؤن بہت بہترین جگہ ہے، لیکن کیا آپ اس کو افورڈ کر سکتے ہیں کہ نہیں؟ کیا آپ جیسے نیو امیگرینٹ آتے ہیں ایز انٹرنیشنل اسٹوڈنٹ، کین یو افورڈ ٹو لیو دیئر؟ کیونکہ وہاں پہ تو رینٹ بہت ہائی ہے، وہاں پہ رینٹ منیمم 2500 3000 سے سٹارٹ ہوتی ہے، چاہے اسٹوڈیو یا 1 بیڈ روم اپارٹمنٹ ہو۔ نیکسٹ لوکیشن ہے آپ کی میری طرح، جیسے اب میں بیٹھا ہوں یہاں پہ ایسٹ یارک میں، ایسٹ یارک یہاں پہ مال بھی ہے، یہاں پہ دیسی کمیونٹی ہے، یہ ہم 15 منٹس ڈاؤن ٹاؤن سے دور ہے، تو کیا یہ میرے لیے فیزیبل ہے کہ نہیں؟ بالکل میرے لیے تو بالکل فیزیبل۔ میں جیسے نیو امیگرینٹ آیا، میری تو یہاں پہ فیملی اور فرینڈز، پھر میں نے دیکھا یہاں پہ دیسی کمیونٹی بہت ہے، انڈیا سے، پاکستان سے مسلم کمیونٹی ہے، سری لنکا، بنگلہ دیش، ایون تھوڑی سی گریک کمیونٹی بھی ہے، اور گورے بہت زیادہ نہیں ہے لیکن اپنی دیسی کمیونٹی بہت ہے، تو یہ تو میرے لیے بھی کلچرلی اڈیپٹیو تھا، اٹس ویری ایزی فار می۔ ابھی مجھے دیکھیں میں شلوار قمیص میں بیٹھا ہوں، بالکل ٹھیک ٹھاک، کوئی مجھے دقت نہیں ہو رہی، مجھے یہ کوئی مجھے دیکھ نہیں رہا، میں جسٹ ایز اے نارمل، جیسے میں پاکستان میں پشاور میں بیٹھا ہوں، تو میرے لیے کلچرلی ویری کنوینئنٹ ہے اور ویری کمفرٹیبل ایریا ہے، جو کہ میں خود ریکمینڈ کرتا ہوں آپ میں سے کسی کو بھی کوئی آنا چاہتا ہو تو دے شوڈ لک فار پلیسز لائک دس۔ اچھا لوکیشن میں یہ بات کر رہا تھا، یہاں پہ جو رینٹ ہے، آلسو رینٹ اتنا ہائی نہیں ہے لیکن بہت لو بھی نہیں ہے، تو یہاں پہ تھوڑا سا ماڈریٹ ہے، ہم مڈ لیول کے لوگ ہیں تو مڈل ایریا ہے اور کافی افورڈیبل ہے۔ آج کل تھوڑا سا ہائی چل رہا ہے لیکن پھر بھی آپ کو پاس افورڈیبل ہے۔ تو لوکیشن ایسے آپ ایسٹ یارک میں رہنا چاہتے ہیں، نارتھ یارک میں رہنا چاہتے ہیں، مسیساگا میں بہت اچھی دیسی کمیونٹی ہے، میں ہائیلی ریکمینڈ کروں گا کہ آپ جیسی ایز اے نیو امیگرینٹ آتے ہیں، ایز اے نیو انٹرنیشنل اسٹوڈنٹ آتے ہیں، یو شوڈ لک فار یور اون ہب، اپنا کلچرل ہب فائنڈ کریں، کیونکہ یہاں پہ ٹورانٹو میں ڈفرینٹ ہبز ہے، گریک کمیونٹی کی اپنی کمیونٹی ہے، اٹیلین اپنی جگہ پہ رہتے ہیں، پاکستانی، دیسی، انڈین، بنگلہ دیشی اپنی جگہ پہ رہتے ہیں، تو اس طرح ہبز بنے ہوئے ہیں مختلف جگہوں پہ، تو آپ کو ڈھونڈنا پڑے گا۔ اور میں آپ کو ایک بات بتاؤں، ایسٹ یارک کی جو یہاں پہ ہے، اس کا نام ہے تھارنکلف پارک، یہ نارتھ امریکہ کی، مطلب کہ یہ پوری یو ایس اور کینیڈا کے جو ہے یہاں پہ یہ موسٹ ڈینسلی مسلم پاپولیٹڈ ایریا ہے، اور یہاں پہ یہاں کی آبادی ہے
रफली 70,000, इतनी छोटी सी जगह है लेकिन 70,000 आबादी है। उसकी वजह ये है कि आप यहाँ पे टॉल बिल्डिंग देखेंगे, उसमें बहुत से फैमिलीज और बहुत रहते हैं। 100-200 अपार्टमेंट्स होते हैं एक बिल्डिंग में, छोटी भी आपको मिलेंगी, लेकिन यहाँ पे आपको ईज़िली कल्चरली जो है ना इंटीग्रेशन आपकी ईजी होगी। आप कनाडा आएंगे, आपको कोई जो है ना और कम्युनिटी के बंदे इतने हेल्प नहीं करेंगे जितने अपने लोग आपको हेल्प करेंगे। तो और यहाँ पे मस्जिद मुझसे 5-7 मिनट्स वॉक पे है, वॉक, रनिंग या गाड़ी में नहीं, वॉक पे। और तीसरी लोकेशन ये है कि अगर आप दूर रहना चाहते हैं डाउनटाउन से, जो 30 मिनट्स 45 मिनट्स 50 मिनट्स दूर है, तो वो जो है उसमें ये होता है कि आप डाउनटाउन से दूर होते हैं, शायद आपको जॉब, मोस्ट लाइकली आपको जॉब डाउनटाउन में मिलेगी, तो आप दूर होंगे लेकिन उसकी रेंट थोड़ी सी कम होगी। लेकिन उसमें मैं ये रिकमेंड करूँगा कि अगर आप उधर रहना चाहते हैं तो आपके पास गाड़ी ज़रूर होनी चाहिए, क्योंकि वहाँ से आपकी जो कम्यूट है, आप कम्यूट में बहुत टाइम लगेगा, क्योंकि गाड़ी में आपको एक जगह से जाना होता है, फॉर एग्जांपल इट टेक्स यू 15 मिनट्स, लेकिन आप अगर कम्यूट करेंगे टीटीसी से, जो है टोरंटो ट्रांजिट सर्विस से, तो वो आपको लेगा 30 to 35-40 मिनट्स तक लेगा। तो ये एक फैक्टर है आपको कंसिडर करना है। उसके अलावा जो है ये फैक्टर आपको कंसिडर करना पड़ेगा, जैसे आपका जो लोकेशन है, जैसे मेरी ये लोकेशन है, ये जो है ग्रोसरी स्टोर से कितना दूर है। तो आपको मैं ये दिखा दूँ, यहाँ पे ये साथ में जो है ना फूड बेसिक है, ये इस बोर्ड के पीछे देखिए जो बिल्डिंग आपको नज़र आ रही है ग्रीन, ये फूड बेसिक है, ग्रोसरी स्टोर है। तो मुझे क्या पड़ी हुई है कि मैं जाऊँ टीटीसी पे कार्ड टैप करूँ और 20 मिनट्स ड्राइव करूं और उधर से ग्रोसरी लाऊं। भाई मेरे करीब इधर खड़ा है, वॉकिंग डिस्टेंस में, जब भी टमाटर चाहिए, प्याज चाहिए, मुझे कोक चाहिए, मुझे कहीं से खाना चाहिए, मैं जाके 2 मिनट 3 मिनट वॉक करके फिर घर आके जाता हूँ, खाना ले आता हूँ। बहुत कन्वीनियंट है, बहुत ज़्यादा। और ये आपको पता चलेगा, ये फैक्टर बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। आपकी जो लोकेशन है उससे आपकी ग्रोसरी की और शॉप्स की यानी मार्केट से आप दूर कितना है, क्योंकि यहाँ पे मेजॉरिटी, आप अगर यूएस जाते हैं या कनाडा में, आप कहीं भी जाते हैं, यू हैव टू ड्राइव। सो और वहाँ पे गाड़ी लेनी मस्ट है, मस्ट। लेकिन यहाँ पे आप जैसे मेरी लोकेशन में रह रहे हैं, यहाँ पे आपको गाड़ी की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है, बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। आप या पैदल चल सकते हैं या टीटीसी, यहाँ पे बस सर्विसेज है, वो भी मैं अभी कभी आपको दिखाऊंगा। इतनी फ्रीक्वेंटली से वो चलती है बस कि आपको हर 10 मिनट्स के अंदर जो है ना दूसरी बस आएगी। एक बस चलती है, दूसरी बस आती है, एक बस चलती है, दूसरी बस आती है। तो ये बहुत कन्वीनियंट है। इसलिए ये जगह डाउनटाउन में आप नहीं रहते, लेकिन आप डाउनटाउन में रह रहे हैं, क्योंकि इतनी कन्वीनियंट है, बहुत ईजिली एक्सेसिबल है टू डाउनटाउन। तो अच्छा भाई, नेक्स्ट जो मैं बात करूंगा वो कॉस्ट ऑफ लिविंग पे, कॉस्ट ऑफ रेंट की क्या कॉस्ट है। अच्छा, एवरेज जो है मैं आपको बताता हूँ, आप डिपेंड करते हैं आप कैसे रह रहे हैं। आप शेयर्ड अपार्टमेंट में रह रहे हैं, आप 1 बेडरूम अपार्टमेंट में सोलो या फैमिली के साथ रह रहे हैं, आप 2 बेडरूम अपार्टमेंट में रह रहे हैं। तो सबसे पहले बात तो ये, अगर आप शेयर्ड में रहना चाहते हैं, क्योंकि मैं रिकमेंड करूँगा सिर्फ उन सिंगल पर्सनस के लिए, जैसे आप अपने देश से आते हैं, आप सिंगल है, आपकी फैमिली देश में है, आप उनको अभी नहीं लाए, तो आप अकेले बंदे हैं, सिंगल है, बैचलर है, तो आपको शेयर्ड अपार्टमेंट में मैं रिकमेंड करूँगा। शेयर्ड अपार्टमेंट की रफली कॉस्ट जो है ना, एवरेज एनीवेयर फ्रॉम $500 to $1,000 or $1,200। ये अभी क्योंकि कोविड के बाद जो है ना, ये काफ़ी प्राइजेस राइज हो गए हैं। तो और उसके अलावा इंटरनेशनल स्टूडेंट की इन्फ्लक्स बहुत ज़्यादा है कनाडा में, स्पेशली इंडिया से। और इंडिया की जो है ना सबसे टॉप पे चल रहा है, तो बहुत ज़्यादा इन्फ्लक्स है इंडिया से। उस वजह से भी गवर्नमेंट कह रही है कि इस वजह से जो है ना रेंट की प्राइस राइज हो रही है। तो रफली आप एक्सपेक्ट करें, अगर आप अकेला आ रहे हैं तो 500 तो बहुत मुश्किल से, अगर आपको मिल गया $500 में तो आप बहुत लिखी है, लेकिन एवरेज $800, $900, $1,000, $1,100 आपको मिलेंगे उस पे रेंट। सेकंड बात ये है कि अगर नहीं, आपने रेंट में नहीं रहना, आपने 1 बेडरूम अपार्टमेंट में अकेले रहना, आप किसी के साथ नहीं रह सकते,
تو پھر آپ ایکسپیکٹ کریں رینٹ جو ہے نا ایٹ لیسٹ 1500 سے اوپر 1500 to $2000 آپ رینٹ ایکسپیکٹ کریں. اور اگر آپ فیملی کے ساتھ ہیں اینڈ آپ کے پاس 2 بچے بھی ہیں 3 بچے ہیں آپ کے, اور آپ کو یو ہیو ٹو بائی لا یو ہیو ٹو رینٹ 2 bedroom apartment, so it costs anywhere from $2400 to $3000. تو ڈپینڈ کرتا ہے آپ پہ, آپ کی پریفرنس بھی ڈپینڈ کرتا ہے, آپ شیئر اکوموڈیشن میں رہ سکتے ہیں یا نہیں رہ سکتے. اور تو لیکن کیپ ان مائنڈ کہ جو رینج بتا رہا ہوں اس میں کافی ویریشن بھی ہے, لیکن میں ایوریج آپ کو بتا رہا ہوں. اچھا بھائی, نیکسٹ جو میں آپ کو بتانے جا رہا ہوں وہ ہے وٹ ٹو لک فار ان اے لیز. آپ کسی اپارٹمنٹ کے لیے لیز کرتے ہیں تو آپ اس میں جو ہے نا کیا دیکھتے ہیں. سب سے پہلے آپ اس میں دیکھتے ہیں کہ سٹارٹ ڈیٹ کیا ہے, آپ کی جو لیز کی جو سٹارٹ ڈیٹ ہے. فار ایگزامپل 1 جون سے آپ سے لیز سٹارٹ ہو رہا ہے, اور اس کی اینڈ ڈیٹ کیا ہے. فار ایگزامپل یوزلی 1 ایئر کا ہوتا ہے تو 30th اپریل 1 مئی جو ہے وہ آپ کی اینڈ ڈیٹ ہوگی. یوزلی لیز ایگریمنٹ جو ہے نا 1 سال کا ہوتا ہے, 1 ایئر کا. لیکن کیا اس کا مطلب ہے کہ آپ اس کے بعد نہیں رہ سکتے؟ کیوں نہیں, بالکل آپ رہ سکتے ہیں, لیکن اس کے بعد لیز جو ہے نا آپ کی ہو جاتی ہے منتھ ٹو منتھ مینس آپ کبھی بھی پھر چھوڑ سکتے ہیں اس کو. لیکن جو ایگریمنٹ ہوتا ہے وہ منیمم 1 ایئر کا ہوتا ہے. لیکن اگر آپ سب لیز کرنا چاہتے ہیں تو وہ ڈیپینڈ کرتا ہے, وہ اگر بند آپ سے ایگری ہو جائے 3 منتھس کا, 6 منتھس کا, 9 منتھس کا, 12 منتھس کے ساتھ بھی. یوزلی جیسے نیو امیگرینٹس آتے ہیں, نیو انٹرنیشنل اسٹوڈنٹ آتے ہیں تو وہ سب لیز کرتے ہیں, تو وہ اس لیز کے بڑے ایگریمنٹس اور ریکوائرمنٹ سے بچ جاتے ہیں. تو لیز کے ایگریمنٹ میں آپ نے کیا دیکھنا ہے, آپ نے سٹارٹ اینڈ دیکھنی ہے, آپ نے اینڈ ڈیٹ دیکھنی ہے, اور اس کے علاوہ آپ کی ڈپازٹ کتنی ہے. آپ کی ڈپازٹ جو ہے نا آپ کو یوزلی آپ سیکیورٹی ڈپازٹ یہاں پہ نہیں ہوتی, سیکیورٹی ڈپازٹ آپ نہیں کرتے, لیکن آپ کرتے ہیں یہاں پہ فرسٹ اینڈ لاسٹ منتھ لیز آپ ڈپازٹ کرتے ہیں. ٹھیک ہے, تو آپ جب فرسٹ منتھ فار ایگزامپل آپ کی رینٹ ہے $1500, اٹ مینز آپ شروع میں $3000 ڈپازٹ کریں گے, کیونکہ اس میں آئے گا فرسٹ منتھ پلس لاسٹ منتھ, تو آپ کو $3000 ڈپازٹ کرنا پڑے گا. اس کے علاوہ اپنی لیز کی ایگریمنٹ اور پالیسی دیکھنی ہے, کیا وہ اس میں پیٹ فرینڈلی ہے کہ نہیں. آپ پیٹس رکھ سکتے ہیں, کتے, بلیاں اور کوئی پیٹس رکھ سکتے ہیں کہ نہیں. یوزلی ہم دیسی لوگ تو نہیں رکھتے, لیکن اگر کسی کا شوق ہو تو وہ رکھ سکتا ہے, لیکن اس کا اپنا کاسٹ ہے. اور آپ نیو بننے آئے بھئی, آپ اتنا جو ہے نا آپ ڈیپینڈ کرتے ہیں آپ کے شوق پہ اور آپ پہ, لیکن اگر آپ نہیں رکھنا چاہتے تو دیٹس ویل اینڈ گڈ. اس کے بعد نیکسٹ جو ہے آپ نے دیکھنا ہے کہ میری لیز میں کیا ہائیڈرو انکلوڈیڈ ہے کہ نہیں. ہائیڈرو مینز پانی نہیں, پانی کا مطلب نہیں, ہائیڈرو مینز ہائیڈرو الیکٹریسٹی, کیونکہ کینیڈا میں جو ہے نا الیکٹریسٹی ہائیڈرو پانی سے بنتا ہے, تو اس کو یوزلی بولتے ہیں اٹس اے شارٹ ٹرم فار ہائیڈرو الیکٹریسٹی. تو آپ دیکھیں گے کیا اس میں ہائیڈرو انکلوڈیڈ ہے کہ نہیں. آپ کی لیز میں رینٹ میں پارکنگ انکلوڈیڈ ہے کہ نہیں, یا آپ کو سیپریٹ پے کرنا پڑے گا. اچھا, اس کے علاوہ آپ کا گاربیج ڈسپوزل جو ہے اس کی فیس انکلوڈیڈ ہے کہ نہیں, یا گاربیج میں آپ کو یہ بتاؤں, ادھر 3 قسم کے گاربیج ہے. تو آپ ایک ہوتی ہے بلو بن ہوتی ہے, بلو بن کا مطلب ہے وہ ریسائکلیبل ہوتی ہے. تو ریسائکل مطلب اس میں آپ جیسے پلاسٹک کپس, پلیٹس وغیرہ ڈال سکتے ہیں, تو وہ بلو کلر کا بن ہوتا ہے. دوسرا ہوتا ہے گرین بن جو ہے نا اس میں آپ آرگینک ویسٹ ڈالتے ہیں, مطلب آپ نے کھانا کھا لیا, آپ کے چکن کی ہڈیاں رہ گئی ہے, گوشت کے ہڈی رہ گئے وغیرہ, یا آپ کی جو پلاسٹک پلیٹس ہے جس میں آپ نے کھانا کھایا ہے وہ آپ پھینکنا چاہتے ہیں, تو آپ گرین بن میں ڈالیں گے, جس کو کہتے ہیں آرگینک ویسٹ. اور تھرڈ جو ہے نا, تھرڈ اس کو ہے بلیک بن اس کو کہتے ہیں گاربیج بن. مطلب کہ آپ کے گھر میں کوئی چیز ٹوٹ گئی, فار ایگزامپل پلیٹس, شیشے کے گلاس وغیرہ, جب جو چیز ٹوٹ گئی ہے وہ آپ بلیک بن میں, گاربیج بن میں ڈالتے ہیں. تو آپ نے اس کا خیال رکھنا ہے ایز اے گڈ سٹیزن, ایز اے گڈ کنٹریبیوٹر ٹو دا سوسائٹی. آپ نے اس کا خیال رکھنا ہے کہ میری جو ویسٹ ہے یہ کہاں پہ جا رہی ہے. کیا یہ ویسٹ اس کو میں نے گرین بن میں پھینکنا ہے, اس کو بلو بن میں پھینکنا ہے, اس کو بلیک بن میں پھینکنا ہے. تو آپ نے اس چیز کا خیال رکھنا ہے. اچھا بھائی, آپ کو امید ہے میری ویڈیو پسند آئی ہوگی اور آپ نے اس سے کچھ سیکھا بھی ہوگا. اور اگر آپ پوٹینشیل اپلیکنٹ ہے, آپ ادھر آنا چاہتے ہیں کینیڈا میں, اسپیشلی نارتھ امریکہ میں بھی, تو امید ہے آپ کو یہ میری انفارمیشن آپ کو
फ़ायदा देगी और आपको इंशाल्लाह इससे बहुत फ़ायदा होगा। और अगर आपको और किसी चीज़ पे सजेशन चाहिए और किसी चीज़ पे वीडियो चाहिए तो आप ज़रूर कमेंट्स में लिखें। और अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई तो ज़रूर इसे लाइक कीजिएगा। आपको और कोई सजेशन चाहिए तो कमेंट्स में लिखिए, और अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर सब्सक्राइब करें। सी यू नेक्स्ट टाइम।